बाबा कादिर किबला विजयनगरम लौट आए। वही घर, वही ऐज़ा, वही दिन और वही रात, मगर दुनिया किस कदर बदली हुई थी। अब हर कोई ये महसूस करता था कि ये वो अल्हड़ लड़का नहीं है, ये बिलाशुबा बाबा हैं। इनके साथी भी जो बचपन में साथ खेलते थे, बजाय नाम लेने के हजरत कहकर पुकारते थे। कुछ दिनों तक अपने आबाई मकान में क़याम फरमाया, फिर वहीं एक झोपड़ी डालकर रहने लगे। लोग मुलाकात के लिए आते थे, मगर आप बहुत कम बोलते थे और ज़्यादातर ओकड़ों सर को घुटनों में दबाए हुए, जिस तरह बाबा ताजुद्दीन बैठा करते थे, बैठे रहा करते थे। सर के बाल, दाढ़ी, मूंछ और नाखून अपनी रफ्तार से बढ़े चले जा रहे थे। सर्दी हो या गर्मी, दिन हो या रात, एक ही आलम था। कौन सा आफताब समाया था जिसकी गर्मी से हर वक्त पसीने में डूबे हुए रहते थे, और झोपड़ी में जो भी कोई दाखिल होता था सहम कर चुप हो जाता था। कोई चौंका कर चाय पेश कर देता तो पी लेते, और बहुत मजबूर करता तो एक आध लुकमा चावल का मुंह में डाल लेते, और दूसरे चौथे दिन कमली रोड पर उसी बड़ के नीचे जहां आपके घोड़े ने ठोकर खाई थी जाकर बैठ जाते। बड़ के दरख्त को एक साधु ने निशानी के तौर पर कोई 20 साल कबल लगाया था। जो करीबी के फूल बाग में रहता था, वहाँ के मालिक का कहना है कि उस साधु ने पेशनगोई की थी कि ये जगह बिल्कुल बदल जाएगी। इस जंगल पर जो दरिंदों की वहशत और कहर बरस रहा है, वो शांति, अमन और रोशनी से बदल जाएगा। मैं तो नहीं रहूँगा, मगर मेरी अकीदत की निशानी एक बड़ का दरख्त होगा जिसे लगा कर जा रहा हूँ। उसने माली को हिदायत कर दी थी कि जब तक वो पेड़ जड़ न पकड़ ले, तुम उसको पानी देते रहना। साधु तो चला गया, मगर वो पेड़ एक गुंजान दरख्त हो गया है। जो मकाम आज कादिरनगर कहलाता है और जहाँ आज बिजली के कुमकुमे जगमगाते हैं, पक्की सड़क बनी हुई है और लोगों की कतार दर कतार आती जाती हैं, वो 1922 से पहले, यानी जब से हजरत बाबा कादिर किबला ने उसे अपना मस्कन बनाया, अजब जगह थी। उस ज़माने में विजयनगरम शहर के शुमाल मशरिक में पुरानी और खस्ता शाही ज़माने की बनी हुई एक सड़क थी, जो आगे पहाड़ियों के घाट से गुजरकर समुंदर की तरफ जाती थी। ये गालिबन अगले बादशाहों की शाहराह थी, मगर सदियों की गफलत से खस्ता हो चुकी थी और बैलगाड़ी भी इस पर मुश्किल से चल सकती थी। विजयनगरम का शहर छोड़कर बाएं हाथ पर मरघट और बड़ी बड़ी चट्टानों की पहाड़ियाँ, और इसमें चप्पल सैन, नागफनी के झुंड और खारदार झाड़ियों के जंगल और सांपों के ऊंचे ऊंचे पट्टे जगह जगह नजर आते थे। दाएं हाथ पर भी ऐसा ही जंगल था, और कुछ आगे बढ़कर तकरीबन मील 2 मील के फासले पर उसी बड़ के दरख्त के पास ऊंची ऊंची लंबी चट्टानों की 3 सफ़े थी। दरमियानी चट्टान पर बाबा साहब किबला ने अपना मस्कन बनाया था। आसपास कांटों का ऐसा घना जंगल था कि एक खरगोश का भी गुजर मुश्किल था। सांप और बड़े बड़े काले बिच्छुओं की इतनी कसरत थी कि दिन दहाड़े अगर कोई शख्स वहां बैठ जाए तो बिच्छू उसका पैर कुतर कर खा जाते थे। शाम हुई नहीं कि गीदड़ों की पुकार और भेड़ियों का शोर, 2 फरलांग पर शेर की धाड़ें कवि से कवि आदमी का दिल दहला देने के लिए काफ़ी थी। इसके अलावा उस सड़क पर अरवाए खबीसा और जिनों के वाक़यात इतने मशहूर थे कि हिम्मत वाले बहादुर भी घबराते थे। ऐसे जंगल में जो वहशत और खौफ, तारीकी और दहशत का मरकज़ था, सीधे साधे भोले भाले नौउमर बाबा साहब, जो कभी अपने घर में भी सरे शाम पेशाब की खातिर अपने बाप का हाथ पकड़े बगैर बाहर न निकलते थे, क़याम फरमा हुए थे। वो कौन सी ताकत थी और कौन सा यकीन था जिसने आपको वहाँ क़याम के लिए निडर बना दिया था? क्या बाबा साहब अपनी कुव्वत से इन ताकतों का मुकाबला करने की कुव्वत और हिम्मत रखते थे, या फितरत की नेस्त कर देने वाली ताकतों से लड़ाई करने के लिए आए थे, या सिर्फ रज़ाए इलाही के आगे सर झुकाकर तवक्कुल की ज़िंदगी इख्तियार करके सुकून के साथ रहने के लिए? इसका फैसला मुश्किल नहीं है। फ़कीर के दिल में मासवा की गुंजाइश नहीं रहती, फिर कैसे सांप और कैसे शेर?
اس کا دل محبت سے پر ہوتا تھا، اس میں خوف کی گنجائش ہی کہاں۔ ایک دفعہ جب اس کا دل جاگ جاتا ہے تو ہر چیز کو، چاہے وہ ارواح خبیثہ ہی کیوں نہ ہو، خدا کی مخلوق سمجھ کر یگانگی کی نظر سے دیکھتا ہے اور کوئی غیریت محسوس نہیں کرتا۔ جو شخص اس کیفیت سے خالی ہوتا ہے، اس کی مادی فطرت تقاضا کرتی ہے کہ وہ اپنے جسم و جان کی حفاظت کرے اور خطرات سے بچے، مگر جو شخص مشغول ہو، جس کی نس نس اور روئیں روئیں سے یاہو کے نغمے پھوٹتے ہوں، اس کو بھلا ان چیزوں کا کیا خوف اور کیا خیال۔ بابا صاحب قبلہ تقریباً 2 سال تک ناگپور سے لوٹنے کے بعد رات کو اپنے گھر میں قیام فرماتے تھے۔ بچپن کے 2-4 ساتھی آپ کے ساتھ ہر وقت لگے رہتے۔ جب آپ مکان پر تشریف فرما ہوتے تو بہت سے اہل غرض قدم بوسی کو آتے اور بلا امتیاز ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور فرماتے۔ زبان کیا تھی، شمشیر برہنہ تھی، جس کے لیے جو کچھ کہا وہ ہو کر رہا، مگر جیسا کہ ہوتا آیا ہے اپنوں سے زیادہ غیر ہی فیض اٹھاتے ہیں۔ اپنوں میں یقین کا پیدا ہونا مشکل ہے کہ اپنے ہی ساتھ کا ایک شخص ولی اللہ ہو گیا ہے اور کرامتیں اس کے قدم چومتی ہیں۔ 2 سال کے بعد بابا صاحب مستقل اس چٹان پر رہنے لگے جہاں کبھی کبھی جا کر بیٹھا تو بہت سے اہل غرض قدم بوسی کو آتے اور بلا امتیاز ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور فرماتے۔ زبان کیا تھی، شمشیر برہنہ تھی، جس کے لیے جو کچھ کہا وہ ہو کر رہا، مگر جیسا کہ ہوتا آیا ہے اپنوں سے زیادہ غیر ہی فیض اٹھاتے ہیں۔ اپنوں میں یقین کا پیدا ہونا مشکل ہے کہ اپنے ہی ساتھ کا ایک شخص ولی اللہ ہو گیا ہے اور کرامتیں اس کے قدم چومتی ہیں۔ 2 سال کے بعد بابا صاحب مستقل اس چٹان پر رہنے لگے جہاں کبھی کبھی جا کر بیٹھا کرتے تھے۔ دھوپ سے بچانے کے لیے ساتھیوں نے پتھر میں ایک سوراخ کر کے ایک تاڑپان کی چھتری نصب کر دی تھی۔ اس سے ذرا آگے اسی چٹان پر بیٹھنے کی ذرا سی جگہ تھی جس پر شام کے وقت آپ پاؤں لٹکا کر بیٹھا کرتے تھے، اور خادموں نے اکثر دیکھا کہ کالے بچھو نیچے سے پاؤں کتر کر کھاتے رہتے۔ رات کے وقت آپ کے پاس صرف 2 خادم رہتے، ایک کا نام تھا نارائن راؤ اور دوسرے کا محبوب۔ یہ دونوں عالم جوانی میں انتقال کر گئے۔ آس پاس کی پہاڑیوں میں گنٹور کے سنگ تراشوں کی ٹولیاں پتھر نکالنے کے لیے آتی تھیں۔ ان لوگوں میں سے ایک شخص نے آپ کو دیکھ کر کہا کہ اجازت ہو تو میں انہی پتھروں کے 4 ستون بنا دوں اور اس چٹان میں نصب کر دوں۔ ان پر پاس کے جنگلوں سے تاڑپان اور بانس لا کر ایک جھونپڑی بھی بنائی جا سکتی ہے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ آپ اسی جھونپڑی میں دن بھر پڑے رہتے۔ صبح کے وقت شہر کے بہت سے لوگ آتے اور پاس کی سڑک پر قطار میں بیٹھے رہا کرتے۔ آپ کو جھونپڑی سے کوئی اٹھا کر اگر لے جاتا تھا تو چلے جاتے اور بیٹھے ہوئے لوگوں کی غرض سن کر دعا فرما دیتے۔ پھر 10-15 منٹ کے بعد جھونپڑی میں آ کر لیٹ جاتے۔ آپ کے پاس صرف غربا آتے اور اپنی مصیبتوں کا علاج پا کر خوش خوش چلے جاتے۔ شہر کے مسلمان خصوصاً مولوی اور پڑھے لکھے لوگ بھول کر بھی اس طرف رخ نہ کرتے، بلکہ کبھی ذکر بھی آ جاتا تو قہقہا لگا کر کہتے کہ دیکھو تو ہمارے سامنے کا لڑکا بابا بن گیا ہے۔ ہم نے ایسے بابا بہت دیکھے ہیں۔ کھانا صرف ایک وقت آپ کی والدہ صاحبہ کے پاس سے ایک چھوٹی سی پیالی میں آتا جو ایک خادم دن کے وقت لایا کرتا۔ یہ تکلیف آپ کو جان بوجھ کر دی جاتی تھی تاکہ آپ اس زندگی سے باز آئیں اور گھر میں دنیا دار کی طرح زندگی بسر کریں۔ اس پیالی میں سے ایک آدھ لقمہ آپ کھا لیتے اور باقی آپ کے خادم کھا کر پڑ رہتے۔ البتہ کوئی گوالا ادھر سے گزرتا اور عقیدت سے دودھ پیش کرتا اور کسی کی لائی ہوئی چائے کی پڑیا بھی ہوتی تو آس پاس کے جھاڑوں سے تنکے جمع کر کے چائے بنائی جاتی تھی، جس میں سے بابا صاحب 1-2 گھونٹ پی لیتے اور باقی سے خادم سیر ہوتے۔ یہی توکل کی زندگی تھی۔ اللہ ہی اللہ تھا اور کچھ نہ تھا۔ کلمہ طیبہ پڑھنا کمال نہیں بلکہ خود کلمہ طیب ہو جانا کمال ہے۔ فقیر گو ظاہر میں کلمہ نہ پڑھتا ہو
باطن में खुद कलमा हो जाता है, जो इसी मिट्टी के पुतले को तैयब बना देता है। उसी ज़माने का हाल है कि तकरीबन 6 माह तक सख्त खूनी पेचिश में मुब्तला रहे। ना कोई दवा थी, ना दारू, और वो जो 2-1 लुकमा ग़िज़ा थी वो भी ना रही। कभी थोड़ी सी चाय का सामान हो गया तो पी ली, वरना वो भी नहीं। उसके बाद तकरीबन 1.5 साल तक ऐसा सख्त मलेरिया रहा कि 1 घूंट चाय भी आते गवारा न करती थी। बुखार की सख्त शिद्दत में थोड़ा सा पानी ज़रूर पी लिया करते थे। जिस्म पर सिर्फ हड्डियां रह गई थीं और हड्डियों पर खाल लिपटी हुई थी। आंखों में हल्के पड़ गए थे और चेहरे की हड्डियां उभर आई थीं और दाढ़ी के बाल कलंदराना बेबाकी से हर तरफ फैल गए थे। ये सब कुछ था, मगर आप हर वक्त बाहोश रहा करते थे। जब भी कोई बात करता तो जैसे कहीं दूर से आवाज़ आ रही हो, उसको तसल्ली बख्श जवाब देते थे। आपकी आंखें अंगारों की तरह दहकती रहती थीं और चेहरे पर इस कदर जलाल तारी रहता था कि बात करने की बड़े बड़ों को हिम्मत न होती थी। उस ज़माने में खादिम तक सामने ना आ पाते थे और पीछे से लाकर पानी या चाय मुंह से लगा दिया करते। उस ज़माने के वाक़यात शाहिद हैं कि आपके मुंह से जो बात निकलती थी वो हक का फरमान होती थी। किसी को अगर किसी से अदावत होती और अपने दुश्मन की बर्बादी चाहता तो वो खादिमों से दोस्ती करके बाबा साहब के मुंह से कहलवा देता था कि फलां मर जाएगा। इधर बाबा साहब की ज़बान से ये बात निकलती थी और उधर उसका खात्मा हो जाता था। कभी किसी ने अपनी गुर्बत की शिकायत और धन दौलत के लिए कहलवा दिया तो चंद ही रोज़ में उसके यहाँ दौलत उमड़ने लगती, चाहे वो दौलत उसके लिए मुफीद न होती, मगर होता ऐसा ही था। जुज़ामी, कोढ़ी, लावल, हर किसी का बगैर सोचे समझे चटपट मामला हो जाता। मगर उस ज़माने में लोग आपसे बहुत डरते थे। सामने अगर आ भी जाते तो उन पर ऐसी हैबत तारी होती थी कि दिल की बात दिल ही में रह जाती और मुंह से आवाज़ तक ना निकलती। उसी ज़माने का एक वाक़या है। सर्दियों का ज़माना था। बाबा साहब अपनी झोपड़ी में शाल ओढ़े हुए लेटे थे। सुबह का वक्त था। आपने महसूस किया कि दाएं पांव के अंगूठे की जड़ में किसी चीज़ ने काटा है। आपने पैर झटक दिया और बगैर उठे हुए पैरों की तरफ नज़र की तो देखा कि एक बहुत बड़ा काला सांप झोपड़ी के दरवाजे से निकलकर बाहर चला जा रहा है। आपने किसी से कुछ न कहा और सड़क के पार धोबी घाट के पास जो बड़ी चट्टान थी उस पर जाकर लेट गए। आप पर एक नशा सा तारी हो गया और गुनूदगी छा गई। खादिमों ने यह सोचा कि शायद आराम कर रहे हैं, मगर थोड़ी ही देर में जब ये देखा कि मुंह और नाक से हरे और नीले झाग निकल रहे हैं तो समझ गए कि किसी सांप ने काटा है। फौरन आसपास के जंगल से कुछ धोबियों और चरवाहों को बुला लाए। उन्होंने जिस्म को टटोला और अंगूठे के नीचे एक निशान देखा। आंखें खोलकर देखीं तो पुतलियां ऊपर चढ़ी हुई थीं। जबड़े बंद थे और बदन सख्त हो चला था। खादिम चट्टान पर से उठा लाए और झोपड़ी में शाल उड़ाकर लिटा दिया। खादिम इसके सिवा और कर भी क्या सकते थे। न किसी डॉक्टर को बुला सकते थे, न कोई और तरकीब उनकी समझ में आती थी। बेचारे निहायत ही मगमूम और मुतफक्किर झोपड़ी का दरवाज़ा बंद करके बैठ गए। शाम के 4 बजे के करीब बाबा साहब निहायत फुर्ती के साथ उठे और बाहर निकल आए। गोया उन्हें कुछ हुआ ही न था, अलावा उन दांतों के निशान के जो अंगूठे के नीचे थे, वहाँ कुछ भी न था। आपको बहुत गुस्सा आया और फरमाने लगे कि इस बदतमीज़ के मैं टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। कोई 3 महीने के बाद गर्मियों के शुरू में सुबह के वक्त जब ज़रूरियात से फारिग होकर वापस तशरीफ़ ला रहे थे तो क्या देखा कि एक 6 फीट का लंबा काला नाग झोपड़ी के बराबर लेटा हुआ है और चिमटे इसके मुंह पर चिमटे हुए थे। बाबा साहब ने इसकी तरफ गौर से देखा और कहा, तू है, आप ही मर गया, और लोगों को बुलवाकर उसे जलवा दिया। आशिकाने दीन के रम्स को समझना और उनके भेद का पाना बहुत ही दुश्वार है। क्या हक ने सांप को इसलिए भेजा और कटवाया कि देखें मेरे आशिक की तवज्जो मौत की तरफ जाती है जो सामने खड़ी है या मुझसे वाबस्ता रहती है, और ये
کہ اس کی نگاہ اسباب پر جاتی ہے یا مسبب بالاسباب پر۔ عاشق کو کن کن سخت آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ آزمائش کی ضرورت کیا تھی؟ کیا حق کو یہ معلوم نہیں ہے کہ میرا کون سا بندہ کس حالت میں کیا کرے گا اور اس کا انجام کیا ہوگا؟ پھر بابا صاحب کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ کیا تربیت تھی؟ روح کی نشوونما کے لیے جسم کی تکلیف اور مصیبتیں ضروری ہیں۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں پر قیامت گزرتی ہے۔ تسلسل نسل فطرت کا عظیم ترین ارادہ ہے، جس کی حفاظت کے لیے فطرت کیا کیا تدبیریں کرتی ہے، مگر ان تمام تدبیروں کے باوجود جب ایک نئی جان وجود میں آتی ہے تو وہ منظر قیامت خیز ہوتا ہے۔ ہر جاندار خوشی اور راحت کی طرف دوڑتا ہے، گویا خوشی اور حیات ہم مانے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو پھر یہ غم و علم اور یہ اذیت کیسی؟ نہیں، خوشی اور ہنسی تو بلبلے ہیں جو سطح آب پر نظر آتے ہیں۔ مٹی کی آنکھیں راز حیات کی سطح سے نیچے نہیں دیکھ سکتی۔ غم اور صرف غم ہی کے ذریعے انسان اپنی گہرائیوں کا اندازہ لگا سکتا ہے۔ دنیا کا غم نہیں، دنیا کا غم دنیا کی خوشی کی طرح ایک پرچھائی اور آنی جانی چیز ہے، نہ اسے دوام ہے نہ قیام۔ وہ غم جس کے متعلق مولانا روم نے فرمایا، از نیستاں چو مرا ببریدان، از نفیریم مرد و زن نالیدان۔ جب سے مجھے نئے کے جنگل سے کاٹ کر جدا کر دیا گیا ہے، نالا و فقاں سے مرد و زن روتے ہیں۔ یہ غم ایک سمندر ہے، اس میں ڈوب کر انسان اپنی حقیقت تک پہنچ جاتا ہے۔ حسن مجرد نے عالم کی تخلیق کی اور دیکھا تو ہر طرف حسن ہی حسن تھا، مگر یہ کائنات رب ذوالجلال کے شان شان نہ تھی، اسی لیے آدم کی تخلیق کی۔ بات یوں بھی تھی کہ حسن کی یہ صفت ہے کہ وہ صرف اپنے ہی آپ کو دیکھے۔ گو اسے فطرت نے عالم کا آئینہ بنایا، پھر بھی یہ حسن رب ذوالجلال کی عکاسی نہ کر سکا۔ آدم نے الستو بربکم کے جواب میں بلا کہہ کر بڑا ظلم کیا۔ خالق کل نے آدم کی طرف دیکھا تو وہ اپنے ہی حسن پر فریفتہ ہو گیا، اور اس نے معشوق کو ایک ایسی شے تحفے میں پیش کرنی چاہیے جو اپنی شان شان ہو۔ یہ شے کائنات کی کسی چیز میں نہ تھی مگر انسان کے قلب میں موجود تھی۔ وہ اس سے بے خبر تھا۔ اس شے کو قدرت نے سنوار کر اور سجا کر آدم کے سامنے پیش کیا۔ آدم نے جب اسے بے نقاب دیکھا تو اس میں غم تھا، وہ چیخ اٹھا، آسماں بار امانت نہ توانست کشید، قرائے فال بنا میں من دیوانہ زدن۔ آسمان خدا کی امانت کے بوجھ کو نہ اٹھا سکا تو مجھ دیوانے انسان کے نام یہ قرآن نکلا اور مجھے یہ امانت سونپ دی گئی۔